बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक रिपोर्ट शेयर करूंगा। एक दिन पहले का वाक़या जो हुआ, मोहम्मद ज़ुबैर साहब की जो वीडियोस जो लीक हुई हैं, यानी मुबैना तौर पर मोहम्मद ज़ुबैर साहब की जो वीडियोस लीक हुई हैं, उन वीडियोस की पाकिस्तान के एक इदारे ने पहली मर्तबा उनका फोरेंसिक किया है और उस फोरेंसिक में, उस रिपोर्ट में क्या आया है, आज वो रिपोर्ट मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं और साथ वो रिपोर्ट आपको दिखाऊंगा भी सही। यानी होता ये है, जब कोई वीडियो लीक होती है, जब कोई भी मसला मसैल इस किस्म का होता है, यानी जब कोई इल्ज़ाम लगाने वाला किसी दूसरे पर इल्ज़ाम लगाता है, अगर उस इल्ज़ाम को सच साबित करने के लिए तो फिर उस चीज़ का फोरेंसिक किया जाता है। फोरेंसिक में पता चल जाता है क्या ये वीडियो, क्या ये तस्वीर असली हैं या फिर एडिट हैं। मोहम्मद ज़ुबैर साहब पर इल्ज़ाम लगा, उनकी वीडियोज़ आई जिसमें मुबैना तौर पर यह कहा गया कि ये मोहम्मद ज़ुबैर साहब हैं। उसके बाद उनका एक ट्वीट आया, उनका एक बयान आया, उन्होंने यही कहा कि ये वीडियो मेरी नहीं है, ये एडिट की गई है, फोटोशॉप्ड है। तो अब ऐसे में जो एक ही हल बचता है वो यही होता है कि उस वीडियो का, उन तस्वीर का फोरेंसिक कराया जाएगा। अब हुआ कुछ यूं, जो इल्ज़ाम लगाने वाले हैं अभी तक उन्होंने इस वीडियो का फोरेंसिक नहीं करवाया और ना ही मोहम्मद ज़ुबैर साहब उन्होंने इस वीडियो का फोरेंसिक करवाया है। यानी दोनों पार्टियों की तरफ से इस वीडियो का फोरेंसिक नहीं करवाया गया। जो इल्ज़ाम लगाने वाले हैं, यानी उन्होंने तो अभी तक इस चीज़ की ऑनरशिप ही नहीं ली, यानी अभी तक मुद्दाई का पता ही नहीं चल रहा कि वो कौन है। होना तो यही चाहिए था कि वो सामने आते, वो बंदा सामने आता जिसने वीडियो लीक की है, इसका फोरेंसिक करवाता, सच और झूठ का पता चल जाता। चलो, उसने नहीं करवाया तो फिर मोहम्मद ज़ुबैर साहब के कह लीजिए वो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती, ताकि उनकी फैमिली के साथ कह लीजिए को जो डिस्टर्बेंस पैदा हो रही है, जो मेंटली तौर पर उनकी फैमिली डिस्टर्ब है, वो ना हो, वो फोरेंसिक करवाते और सच और झूठ का लोगों को पता चल जाता। लेकिन दोनों पार्टियों ने फोरेंसिक नहीं करवाया। एक और बंदा है, उसने पहली मर्तबा इस वीडियो का फोरेंसिक करवाया और उसकी रिपोर्ट जो आई वो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। हुजूर वाला, उस बंदे का नाम है असदुल्ला खान, पाकिस्तान के एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने अपने तौर पर इस मुबैना तौर पर जो मोहम्मद ज़ुबैर साहब की वीडियो है उसका फोरेंसिक करवाया। इदारे का नाम है फैक्टी पाकिस्तान, यानी फोरेंसिक एनालाइजिंग कंसल्टेंट्स एंड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, ये इदारे का नाम है। प्राइवेट लिमिटेड इदारा है, जौहर टाउन लाहौर में मौजूद है और बकौल उनके, यानी बकौल असदुल्ला खान के एक मुस्तनद इदारा है। कह लीजिए कोई छोटा मोटा इदारा नहीं है, एक अच्छा एक मुस्तनद इदारा है। तो असदुल्ला खान ने रिपोर्ट, यानी वो वीडियोस वगैरह भिजवाई फोरेंसिक के लिए। तो उस इदारे ने जो रिपोर्ट दी है, यानी फैक्टी पाकिस्तान ने जो रिपोर्ट दी है, इसकी वेबसाइट पे आप जाकर विजिट भी कर सकते हैं, वो रिपोर्ट आप देख भी सकते हैं, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। तो उस रिपोर्ट में, यानी उसका जो कंक्लूजन है वो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि पहली मर्तबा इस वीडियो का जो फोरेंसिक हुआ उसका क्या कंक्लूजन निकला। हुजूर वाला, इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा ये भी समझा दूं ताकि आपको समझ आ जाए ये फोरेंसिक होता क्या है। बेसिकली जो हम वीडियो देखते हैं ये फ्रेम होते हैं, यानी एक सेकंड्स में 8, 10 या इससे ज़्यादा जो फ्रेम है वो निकलते हैं, यानी एक सीक्वेंस होती है फ्रेम की, तो उसको हम वीडियो बोलते हैं। ज़ुबैर उमर साहब ने ये कहा कि ये वीडियो एडिट शुदा है, यानी धड़ के ऊपर सर किसी और का लगा दिया गया, यानी सर जो है वो ज़ुबैर उमर साहब का है, मोहम्मद ज़ुबैर का है,
اور جو دھڑ ہے وہ کسی اور کا ہے، یہ بیان تھا محمد زبیر کا۔ اب فورنزک میں حضور والا ہوتا یہ ہے کہ آپ کو جس طرح میں نے بتایا کہ ایک سیکوینس ہوتی ہے فریم کی، اگر ان فریم میں سیکوینس نہ ہو، یعنی جس طرح اب میں اب بیٹھا ہوں، میری باڈی جو ہے وہ موو کر رہی ہے، یعنی اوپر کی باڈی یا پھر نیچے کی باڈی یا میرے ہاتھ، یعنی ساری باڈی جو موو کر رہی ہے، تو جو ویڈیو بن رہی ہے اس میں جو فریم ہے اس کے سیکوینس موجود ہے۔ اگر ہم یعنی اوپر والا دھڑ جو ہے وہ کسی اور کا لگا دیں تو پھر وہ جو سیکوینس ہوتی ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے پتہ چل جاتا ہے، یعنی فورنزک اس کا رپورٹ یہ آ جاتی ہے کہ اس میں اوور لیپنگ کی گئی ہے یا پھر اوور لیپنگ نہیں کی گئی۔ یہ اب آبزرو کر سکتے ہیں ان فریم کی وجہ سے۔ اس رپورٹ کی پہلی لائن میں فیکٹی پاکستان ادارہ جو ہے وہ یہ لکھتا ہے کہ یہ کنٹینٹ جو ہے ایڈیٹنگ شدہ ہے، یعنی اس میں آڈیو کی ایڈیٹنگ کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ وہ یہ لکھتے ہیں کہ مختلف کہہ لیجئے کہ وہ ویڈیوز کو آپس میں امرج کیا گیا ہے، یعنی مختلف ویڈیوز کو آپس میں ملا کر، مختلف آڈیوز کو آپس میں ملا کر ایک ویڈیو بنائی گئی ہے۔ یہ اس کی پہلی لائن ہے فورنزک کی، ایک بات۔ اب دوسری بات، وہ بھی ایک اہم بات ہے، اس میں وہ یہ کہتا ہے کہ اس میں اوور لیپنگ نہیں کی گئی، یعنی جو فریم، جس طرح میں نے آپ سے سمجھایا کہ فریم جو ہوتے وہ گزرتے ہیں ویڈیو میں، فریم میں سیکوینس ہوتی ہے، وہ ادارہ یہ کہتا ہے کہ اس جو ویڈیو ہے ان ویڈیوز کے فریم میں سیکوینس موجود ہے، یعنی مختلف ویڈیوز آپس میں ایمرج تو کی گئی ہیں، یہ بات ٹھیک ہے، اتنے تک جو ہے وہ ایڈٹ کی گئی ہے، لیکن اس سے آگے جو سیکوینس یا پھر فریم والا مسئلہ ہے اس میں ایڈیٹنگ نہیں کی گئی۔ یہ فورنزک جو رپورٹ آئی ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے، فورنزک کے لیے جو ویڈیو بھجوائی تھی وہ اسد اللہ خان نے بھجوائی تھی، میں نے آپ سے پہلے عرض کی ہے۔ یہ تو پاکستان میں پہلی مرتبہ یہ فورنزک زبیر عمر صاحب کی ویڈیو کا ہوا ہے، اور وہ میں آپ کے سامنے شیئر کیا ہے۔ یعنی آپ کو اس کا لب لباب یہی بتاؤں کہ جو پہلی رپورٹ آئی ہے، اب یہ ادارہ مستند ہے، ادارہ مستند نہیں ہے، میں نہیں جانتا۔ اب یہ ادارہ کہہ لیجئے اس کو سپورٹ کر رہا ہے زبیر کو، یا پھر اس کو ڈیمورلائز کر رہا ہے، یا اس کا کچھ اور مسئلہ ہے، یا پھر جرنلسٹ جو ہیں اسد اللہ صاحب ان کا بھی شاید کوئی اور مسئلہ ہو یا نہ ہو، اس چیز کے بارے میں مجھے کوئی علم نہیں ہے۔ یعنی جو اسد اللہ صاحب نے فورنزک کروایا ویڈیو کا، فورنزک رپورٹ میں کیا آیا، کس ادارے نے اس فورنزک کیا، وہ چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ تو بہرحال جو میرے پاس حقائق تھے یا جو میرے پاس رپورٹ تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ہوگی ملاقات۔ فی الحال دیجیے اجازت، اور آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔